Hey guys, अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ राबिया एंड यू वाचिंग मी ऑन खुशा मैगज़ीन। आज जो मेरी मेहमान है, इनकार के टाइम से मैं उनकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। बहुत मज़ा आता था मुझे उनको उस कैरेक्टर में देख के एज़ इमरान अशरफ स्टेप मॉम, और तो आपको हिंट तो मिल गई होगी। उसके बाद हमने उनको रांझा रांझा कर दी में भी देखा। रिसेंटली हम तुम में हमने उनको बड़े इंटरेस्टिंग रोल में देखा। कहानी उनकी बड़ी इंटरेस्टिंग है। टीचिंग के करियर से बहुत अरसा मुंसलिक रहीं, और टीचिंग में आने की भी कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है कि मास्टर्स किया हुआ था, उनको ऑफ़र हुई क्लास 4 को पढ़ाने की। उन्होंने कहा व्हाट्स द बिग डील, क्लास 4 ही तो है, चलें पढ़ाते हैं। पहले दिन ही क्लास 4 के बच्चों ने उनकी नाक में चने चबा दिए। ये सही मैंने मुहावरा बोला है, नाक को चने चबा दिए। उसके बाद एक्टिंग में अपने बच्चों को लेके गई थी ऑडिशन के लिए, और वहाँ उनको एज प्रिंसिपल एक्ट करने की ऑफ़र हुई। वहाँ से उन्होंने अपना करियर ऐसे ही ट्रायल बेसिस पे स्टार्ट किया। 7 साल वो टीचिंग के साथ साथ एक्टिंग करती रहीं। उसके बाद उन्होंने सोचा यार लगता है कि इस फील्ड को प्रॉपर ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो आज मेरे साथ है मुनज़्ज़ा आरिफ, और वेरी एक्साइटेड टू हैव हर हियर एंड लेट्स हैव सम गपशप विद हर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू फॉर हैविंग मी विथ यू राबिया। आई वाज सो कीनली लुकिंग फॉरवर्ड टू सी यू हियर, और मुझे भी उतनी ही एक्साइटमेंट थी दैट आई गेट टू शेयर सम पार्ट ऑफ माई लाइफ विद यू। जी, और बड़े अब ये बात मेरी वो लगती है, लेकिन मुनज़्ज़ा से तो वाकई हम लोग बड़े अरसे से कोऑर्डिनेट करने की कोशिश करें, लेकिन कुछ ना कुछ होता था, जिंक्स्ड हो जाती थी हमारी मीटिंग, है ना, कुछ ना कुछ होता था। और इस बार भी मैंने डरते डरते आई थिंक सैटरडे को पूछा कि आर वी ऑन फॉर मंडे, तो उन्होंने कहा मंडे मैंने आपके लिए रखा। मैंने कहा ये दैट्स गुड। और क्योंकि आप कराची में नहीं होती हैं, आपका ट्रैवल होता है, तो इस वजह से ज़रा मुश्किल होता है, क्योंकि आप लोग आते भी हैं तो शूट डेट्स होती हैं। एग्जैक्टली, बस इस दफ़ा ज़रा थोड़ा ईजी स्टे था, तो मैंने कहा चलो इस दफ़ा आई शुड set aside some time to have this done. जी, तो we are lucky. कैसा चल रहा है आपका रिस्पांस मेरे हमनशीं का और नेहर का? आई थिंक लोगों ने बड़ा पसंद किया है, मुझे अच्छे अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स आ रहे होते हैं इंस्टाग्राम पे भी, और नेहर पे अच्छा मैं बहुत डर रही थी। हम तुम के बाद बहुत मीम्स बनी, I want a sass like her, and you know I wish every girl gets a sass like her. मैंने कहा let नेहर come, फिर पता चलेगा आपको। और फिर उसके बाद नेहर आया, और मैं आपको एक बहुत मज़े की बात बताऊं, इन्होंने भी ऐसा चुन के टाइम पे नेहर लगाया। इस छोटी ईद पर, ईद उल फितर पे, मैंने अपने दोनों बेटों की मंगनियाँ की हैं। मुबारक हो, बहुत बहुत खैर मुबारक। सो बोथ ऑफ देम गॉट एंगेज्ड। एक की तो प्रॉपर एंगेजमेंट थी, और बड़े वाले की सिर्फ हाँ हुई। ही सेड कि आप बस डायरेक्ट शादी। तो दिसंबर में उनकी शादियाँ प्लान्ड है, एंड इमेजिन। बाकी तो आप समझ ही गई होंगी, ठीक है। कैसी मेरी हालत पतली हो रही है कि वो जब जा रहा होता है सीन, अब तो एंड माय सन जो बड़े वाला है ना, वो बहुत ब्लंट क्रिटिक है, नुमान नहीं लिहाज रखता, वो तो कह देता है सेस मॉम आप बर्दाश्त नहीं होती हैं स्क्रीन पे मुझे, प्लीज़ ये चैनल चेंज करते हैं प्लीज़। मैंने कहा नुमान रिलैक्स, इट्स अ प्ले, क्या हो गया? तो मतलब मैं एक्चुअली मैं ऐसी नहीं हूँ बेटा। और उसको डर लग रहा है शायद। और हुआ क्या, एक दिन मुझे छोटे वाले की जो फियांसी है उसकी मम्मी का फ़ोन आया, कहने लगी कि आप बताएं फिर कोई शायगान के कमरे के कोई फर्नीचर वगैरह का कुछ करें। मैंने कहा आप कहीं नेहर तो नहीं देख रही? और वो भी हंसती आगे से ना, तो मुझे बहुत डर लगा। मैं कही यार ये बहुत गलत मैसेज जा रहा है दाएं बाएं। 2 दिन बाद बड़े वाले की भी उसकी होने वाली सास और वो उसकी पप्पो भी आई कि फिर बताएं क्या रसूमात वगैरह ये वो। मैंने कहा भाई हम बहुत सिंपल लोग हैं, हमारा ऐसा कोई चक्कर ही नहीं है। मैंने कहा भाई बड़े टाइम पे आपने ये प्ले चलाया है कि बेचारी लड़कियां भी डर जाएंगी कि ओ माय गॉड शी कैन गो टू दिस एक्सटेंट, कि ऐसी भी हो सकती है। तो खैर नहीं हुए, जोक्स असाइड, लेकिन मुझे बीच में डर भी लग रहा था। मैंने कहा ये बहुत क्रिटिकल मोमेंट पे उन्होंने प्ले लगाया, बट खैर मज़ा आ रहा है अभी इस वक्त। पीपल लाइक इट एक्चुअली, टू माई सरप्राइज। मुझे लग रहा था कि बहुत, जैसे इनकार जब गया था जी, लोगों ने वो बातें लिखी थी कि मैं तो लिटरली एक दिन तो आंसुओं से रोना शुरू कर दिया। मैंने कहा यार आई शुड नॉट हैव डन दिस। आई कॉल्ड अप काशिफ निसार साहब, I called him up and I said कि I think I should not have done this character. लोगों ने देखे क्या कुछ लिखा हुआ है, and he said that then you must have done something good. हाँ. इसलिए तो वो नफरत करेगा। नफरत करें तो मतलब आपने अच्छा काम किया होगा, certainly.
اچھا پھر میں نے اسی طرح نور الحسن کو بھی فون کیا, مطلب میں نے تو ڈیسپریشن میں نور الحسن کو بھی کال کیا ان کو, بیکاز ہی آلسو ورک ان دیٹ پلے. ان کا نور, ہیو یو سین واٹ پیپل آر سیئنگ, اینڈ ہی سیڈ وین آر یو گوئنگ ٹو گرو اپ منزا, دس ہیپنس, سو گو ابو آل دس. میں نے کہا میرے میں حوصلہ نہیں ہے. تو پھر اس کے بعد سے نا تھوڑا میں نے دل پکا کیا, میں نے کہا ٹھیک ہے اگر برا کیریکٹر ہے اور بری فیڈ بیک آ رہی ہے تو اٹس گڈ. ایکچولی آپ صحیح کہہ رہی ہیں, وہ کیریکٹر ایسا تھا, اس کو دیکھ کے ہوتا کیا کر رہی ہے, لیکن نہر والا 10 times برا ہے, لائک یہ تو آسٹینسبلی برا ہے, وہ تو ذرا ڈھکا چھپا برا تھا. لیکن وہاں پہ وہ عمران اشرف بھی تھے اور وہاں پہ یمنا بھی تھیں, تو ہماری کچھ سمپتیز ان کے ساتھ بھی تھیں, یو نو یہ بھی بڑا فرق پڑتا ہے ایکٹرس کے ساتھ. لیکن وہ اسٹوری بڑی ڈفرینٹ تھی, پتہ ہے وہ اسٹوری بڑی ڈفرینٹ تھی. اس اسٹوری میں ایک بڑی ریفریشنگ اسٹوری تھی, تو اس لیے بھی شاید ہمیں ذرا آپ پہ زیادہ غصہ آتا تھا. ہاں لیکن ہم چاہ رہے تھے حق کی جیت ہو جائے, اور آپ حق کی جیت میں ایک روڑا اٹکانے پہنچ جاتی تھیں بڑی چلاکی سے, کیونکہ وہ تھی جو سائیکولوجیکلی گیمس کھیلتی تھیں نا. بالکل. سو بٹ یو ڈیڈ این امیزنگ جاب. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. وہ مینیپولیٹر عورت تھی نا, وہ اپنی مطلب دیکھا جائے تو بیسکلی اس کا ہسبینڈ واز دا گائے ان پاور, لیکن مینیپولیٹ یہ عورت کرتی تھی پیچھے سے. تو وہ اسی لیے تو بڑی لیئرس تھیں اس کیریکٹر میں, اس طریقے سے اس نے بیٹے کو بھی پکڑا ہوا تھا, اور وہ بہت مشکل کیریکٹر تھا. بیکاز جیسے وہ مجھے کاشف نثار صاحب ڈائریکشن دیتے نا, سیٹ کہ مجھے نہیں چاہیے چہرے پہ ایکسپریشن, آئی براؤ ریز نہیں کرنا, بی سالڈ, بی پاورفل, لیکن مجھے وہ ٹپکل یو نو کیریکٹرز والے ایکسپریشنس نہیں چاہیے, ایول کیریکٹر والی فیل نہیں آنی چاہیے. یو آر ایول بٹ وہ ایول نظر نہیں آئے. تو یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. اسمارٹ ایول. ہاں, بیکاز اٹس سم تھنگ نیچرل. جب ہم بات کرتے ہیں, میرے ساتھ تو بڑا پرابلم ہے, میرے ہاتھ بھی ہلتے ہیں, آئی براؤز اور ایکسپریشن میں بہت زیادہ نیچرلی آ جاتا ہے ایکسپریشن منہ پہ, اور اس کو روکنا میرے لیے بڑا پرابلم تھا کہ آئی ڈونٹ ہیو ٹو یو نو ریز این آئی براؤ اور سارٹ آف ڈسٹارٹ مائی فیس, ایون برے سے برا ڈائلاگ بولتے ہوئے, بٹ اسٹل بی ایول. آپ کامیاب ہو گئی تھیں, بہت اچھا گیا تھا. تھوڑا لیٹر اسٹیج میں کریئر چینج کرنا کیا انوالو ہوتا ہے ڈیسیجن میکنگ میں, کیا چلتا ہے ذہن میں, اور آپ کیا بولیں گی ان لوگوں کو جو اس وقت کنسیڈر کر رہے ہوں, کیا ایڈوائس دیں گی؟ میری تو بہت پازیٹیو فیڈ بیک ہے. آئی تھنک آپ کو ایک لیٹر اسٹیج پہ جب آپ نے 23 ایئرس ایک فیلڈ میں کام کر لیا ہو, اور ایک بالکل ڈفرینٹ فیلڈ میں پاؤں رکھنے سے آپ بہت اپلفٹڈ فیل کرتے ہیں, مجھے تو لگا, کیونکہ ایک نئے فیلڈ میں جانے سے آپ 0 میٹر پہ آ جاتے ہیں. میں یہی کہنے والی تھی, تو اسٹارٹنگ فرام اسکریچ وہ زیادہ ڈسٹربنگ نہیں, کیونکہ 23 سال میں آپ تو یہاں پہنچ گئی تھی, جو آپ نے بتایا بھی میں پڑھ بھی رہی تھی ماشاء اللہ سے. آپ تو بہت کچھ کنسلٹنسی بہت کری تھی, بہت جگہ پہ آپ لوگوں کی ٹریننگ کر رہی تھی. میں ٹیچرس کو 2 سال میں نے ٹیچرس کو پراپر کورس پڑھایا ہے. ایگزیکٹلی, اسکول ہیڈ شپ تھی, سارا کچھ تھا. لیکن میرے خیال میں کمفرٹ زون میں انسان جب چلا جاتا ہے نا, تو آپ کی پروڈکٹیوٹی نیچے آ جاتی ہے, آپ کمپرومائزز میں چلے جاتے ہیں. جب آپ کمفرٹ زون میں ہوتے ہیں نا, تو پھر آپ کہتے ہیں ہاں آئی نو دس, آئی نو دیٹ.